हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है, खैर मकदम है, स्वागत है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी में। साथियों, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं आप लोगों के लिए लेकर एनसीईआरटी सीरीज लेकर हाजिर हुआ हूं और ये मेरा सीरीज कई दिनों से चल रहा है। उम्मीद है कि हमारा ये वीडियोस आपको पसंद आ रहा होगा। साथियों, इससे पहले मैंने आपको इंशाइया, इसी तरह कुछ इंशाइया निगार के बारे में पढ़ाया था, जैसा कि सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में पिछली वीडियो में मैंने आपको पढ़ाया था। इसी तरह एक मज़ाहिया निगार या तंज़ो ज़राफ़त के मालिक रशीद अहमद सिद्दीकी के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। क़ब्ल इसके कि मैं आज का वीडियो शुरू करूं, आपसे गुजारिश है कि अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल में आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिएगा, ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। चलिए दोस्तों, आज की क्लास शुरू करते हैं। रशीद अहमद सिद्दीकी, जिनकी पैदाइश 1896 ईस्वी में हुई है और इनकी वफ़ात 1977 ईस्वी में। रशीद अहमद सिद्दीकी उत्तर प्रदेश के शहर जौनपुर के एक कस्बे में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए दोस्तों? ये उत्तर प्रदेश के एक शहर जौनपुर में पैदा हुए 1896 में। उन्होंने इब्तिदाई तालीम जौनपुर में हासिल की और उसके बाद आला तालीम की गरज से अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जो कि उत्तर प्रदेश अलीगढ़ में है, इसके बानी सर सैयद अहमद ख़ान थे। रशीद अहमद सिद्दीकी ने भी आला तालीम इसी यूनिवर्सिटी से हासिल की है। एमए करने के बाद वही मुलाजिम हो गए। कहाँ पर? अलीगढ़ ही में ये मुलाजिम हो गए। जब अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में शोबा उर्दू कायम हुआ तो रशीद अहमद सिद्दीकी उसके सदर बनाए गए। किसके? शोबा उर्दू के सदर बनाए गए। इन्हें अलीगढ़ बहुत अजीज़ था और उन्होंने सारी ज़िंदगी वहीं गुजारी। यानी अलीगढ़ से रशीद अहमद सिद्दीकी को बहुत ज़्यादा लगाव था, प्यार था, चूँकि आला तालीम उन्होंने यहीं से हासिल की थी और शोबा उर्दू के सदर भी बनाए गए थे। तो आखिरी उम्र तक जो है, यानी पूरी ज़िंदगी उन्होंने अलीगढ़ ही में गुजारी। रशीद अहमद सिद्दीकी ने तालिब इल्मी के ज़माने ही से लिखना शुरू कर दिया था। जब वो पढ़ ही रहे थे तभी से उन्हें लिखने पढ़ने का शौक़ था। लिखने का ख़ास कर उन्हें जो है महारत हासिल थी। उनके मज़ामीन तंज़ और ज़राफ़त के आला नमूने ही, यानी जो भी मज़ामीन लिखते थे उसमें तंज़िया कलाम भी होते थे और क्या कहते हैं, ज़राफ़त यानी हंसी मजाक की भी बातें होती थी, जिसे पढ़ कर के जो है हर किसी इंसान को जो है आनंद आता है, मज़ा आता है। वो अमूमन इशारों, किनायों और चुभती हुई जुमलों में अपनी बात कहते हैं। मिलते जुलते लफ्ज़ों और मुताज़ाद लफ्ज़ों को वो एक नए अंदाज से इस्तेमाल करते हैं। उनके मौज़ूआत में तनव्वुर है। मुआशरती, सियासी और अदबी मसाइल पर जब वो कलम उठाते हैं तो उनके तर्ज़ तहरीर को समझने वाला कारी उनकी नुक्ता रसी की दाद दिए बगैर नहीं रहता। दोस्तों, रशीद अहमद सिद्दीकी, जैसा कि आपको बताया गया कि तंज़ो ज़राफ़त के आला नमूना पेश करते थे। जब भी ये लिखते थे, चाहे वो सियासत के ऊपर हो या मुआशरे की किसी भी मौजू को अगर वो उठाते थे तो उसको अच्छे अंदाज में वो पेश करते थे और पढ़ने वाले को अच्छा लगता था। जब भी उसकी तहरीर पढ़ते थे तो लोगों को बहुत मज़ा आता था। जब तक कि पूरी कहानी कोई पढ़ ना लेता, वो बगैर पढ़े हुए रह नहीं पाता था। तो आप भी देख रहे होंगे कि आगे आपको मिसाल पेश करूंगा मैं कि वो किस तरह से तहरीर लिखा करते थे। उनके यहाँ दिलचस्प फ़िक्रों, नादिर तशबीहों, मानाखेज़ इशारों, बरजस्ता लतीफ़ों और पुरलुत्फ़ अंदाज़ बयान की वजह से निराली अदबी शान पैदा हो जाती है। रशीद अहमद सिद्दीकी को अदबी मज़ाह निगारी के मैदान में सबसे पहला और बाज़ लोगों की नज़र में अहम तरीन मुसन्निफ़ करार दिया जाता है। दोस्तों, इसकी अहमियत को आप जान सकते हैं।
ادبی مزاح نگاری کے میدان میں سب سے پہلا مقام انہی کو دینا چاہتے ہیں لوگوں نے اہم ترین مصنف قرار دیا ہے۔ ان دنوں مشتاق احمد یوسفی اس طرز کے بہترین نمائندے ہیں، یعنی انہی کے ہم عصر کہہ سکتے ہیں مشتاق احمد یوسفی، جو کہ رشید احمد صدیقی کی طرح ہی لکھا کرتے تھے۔ رشید احمد صدیقی کے ادبی خدمات کے اعتراف میں حکومت ہند نے 1963 میں انہیں پدم شری کا اعزاز عطا کیا تھا۔ دوستو، انہوں نے جو اردو ادب کے لیے جو خدمات انجام دی، طنز و ظرافت میں جو انہوں نے کام کیا، اس کے عوض میں انہیں حکومت ہند نے کیا دیا 1963 میں؟ پدم شری سے نوازا۔ دوستو، یہ یاد ہونا چاہیے آپ کو، پدم شری سے بہت اعلیٰ اعزاز ہے دوستو کسی بھی ادیب کے لیے۔ ان کو ساہتیہ اکادمی کے ایوارڈ سے بھی سرفراز کیا گیا ہے، یعنی پدم شری تو ملا ہی، اسی طرح ساہتیہ اکادمی کے ایوارڈ سے بھی انہیں نوازا گیا ہے۔ ان کا انتقال علی گڑھ میں ہوا 1977 میں، یاد ہونا چاہیے۔ کب ہوا دوستو؟ 1977 میں، آپ کو یاد ہونا چاہیے۔ مضامین رشید مزاحیہ مضامین کا مجموعہ ہے۔ مضامین رشید کیا ہے؟ ان کے مزاحیہ مضامین کا مجموعہ ہے۔ اسی طرح خنداں ریڈیائی تقریروں کا مجموعہ ہے۔ یہ کتابیں آپ کو یاد ہونی چاہیے۔ اور گنج ہائے گرا مایا اور ہم نفسان رفتہ خاکوں کے مجموعے ہیں دونوں، یعنی گنج ہائے گرا مایا اور ہم نفسان رفتہ خاکوں کے مجموعے ہیں، یاد ہونا چاہیے۔ تنزیات و مضحکات اور جدید غزل تنقید ہے، یہ دونوں کتابیں کیا ہیں؟ تنقید ہے۔ اور آشفتہ بیانی میری خود نوشت، آشفتہ بیانی کیا ہے؟ ان کی خود نوشت ہے، رشید احمد صدیقی کی اہم تصانیف ہیں۔ ان کی تصنیفات مقامی پیدائش، مقامی وفات اور اسی طرح یہ کس اعتبار سے، کس لحاظ سے مشہور ہوئے، یہ سب آپ کو پتہ ہونا چاہیے دوستوں۔ تو یہ رشید احمد صدیقی کے بارے میں کچھ باتیں تھیں جو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کی جو پیدائش ہے وہ 1896 اور 1977 میں ان کی وفات ہے۔ 1896 میں اتر پردیش کے شہر جونپور میں پیدا ہوئی اور ان کی وفات جو ہے علی گڑھ میں ہوئی۔ چونکہ دوستو یہ انشائیہ نگار تھے، اس لیے ان کا ایک اہم انشائیہ NCERT میں شامل ہے، آپ کو ضرور پڑھنا چاہیے، چارپائی کے نام سے۔ چارپائی ہوئے چارپائی جو ہمارے گھر میں ہوتا ہے، ہم جس میں سوتے ہیں، بیٹھتے ہیں، جو کچھ بھی کام کرنا رہتا ہے ہم چارپائی کا سہارا لیتے ہیں۔ چاہے انسان کی پیدائش سے لے کر کے موت تک جو ہے ہمارے گھر میں چارپائی رہتی ہے اور ہم اس کا پریوگ کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، چاہے کھانے کے طور پر ہو یا بچے کو سلانے کے طور پر، یا اس طرح کی جتنی بھی ساری چیزیں ہم چارپائی پر کرتے ہیں، اسی پر یہ لکھا ہوا ان کا ایک انشائیہ ہے جو کہ آپ کو بہت مزہ آنے والا ہے۔ چارپائی اور مذہب ہم ہندوستانیوں کا اوڑھنا بچھونا ہے، ہم اسی پر پیدا ہوتے ہیں اور یہیں سے مدرسے، آفس، جیل خانے، کونسل یا آخرت کا راستہ لیتے ہیں۔ چارپائی ہماری گھٹی میں پڑی ہوئی ہے، ہم اس پر دوا کھاتے ہیں، دعا و بھیک بھی مانگتے ہیں، کبھی فکر سخن کرتے ہیں، فکر سخن مطلب شعر و شاعری کرتے ہیں، اور کبھی فکر قوم یعنی قوم کے بارے میں سوچتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں۔ اکثر فاقہ کرنے سے بھی باز نہیں آتے، ہم کو چارپائی پر اتنا ہی اعتماد ہے جتنا برطانیہ کو ICS پر، شاعر کو قافیہ پر یا طالب علم کو گل گبارے پر۔ دوستو یہ چارپائی کے اوپر لکھا ہوا ان کا ایک انشائیہ ہے کہ ہم چارپائی کا استعمال ہر اعتبار سے کرتے ہیں، چاہے ہم اس پر سونے کے لیے استعمال کریں، اوڑھنا بچھونا بنا لیں، چاہے مدرسے میں جائیں، آفس میں، جیل خانے میں جائیں، کہیں بھی جائیں، ہم چارپائی پر سوتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اٹھتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، کسی بھی طرح سے استعمال کرتے ہیں۔ فکر شاعری ہو یا فکر قوم ہو، ہر طرح کی چیزیں کرتے ہیں۔ جیسا کہ ایک پوسٹ ہے ICS، جس طرح IS بنتا ہے، انڈین پبلک سروس کمیشن کا جو ایگزام ہوتا ہے، اور اس پر جس طرح کسی طالب علم کو جو فخر حاصل ہوتا ہے، یا شاعر کو جو قافیہ استعمال کرنے پر، یا طالب علم کو جو گل غبارے اڑانے یا مستی کرنے پر، اسی طرح ہم کو چارپائی پر فخر ہوتا ہے۔
چارپائی کی مثال ریاست کے ملازم سے دے سکتے ہیں۔ یہ ہر کام کے لیے ناموزوں ہوتا ہے، اس لیے ہر کام پر لگا دیا جاتا ہے۔ ایک ریاست میں کوئی صاحب ولایت پاس ہو کر آئے، ریاست میں کوئی آسامی نہ تھی جو ان کو دی جا سکتی۔ آدمی سوجھ بوجھ کے تھے، راجہ صاحب کے کانوں تک یہ بات پہنچا دی کہ کوئی جگہ نہ ملے تو وہ لاٹ صاحب سے طے کر آئے ہیں، راجہ صاحب ہی کی جگہ پر اکتفا کریں گے۔ ریاست میں ہلچل مچ گئی، اتفاق سے ریاست کے سول سرجن رخصت پر گئے ہوئے تھے، یہ ان کی جگہ پر تعینات کر دیے گئے۔ کچھ دنوں بعد سول سرجن صاحب واپس آئے تو انجینئر صاحب پر فالج گرا، ان کی جگہ ان کو دے دی گئی۔ آخری بار یہ خبر سنی گئی کہ وہ ریاست کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہو گئے تھے اور اپنے ولی عہد کو ریاست کے ولی عہد کا مصاحب بنوا دینے کی فکر میں تھے۔ یہی حالت چارپائی کی ہے، فرق صرف یہ ہے کہ ان ملازم صاحب سے کہیں زیادہ کارآمد ہوتی ہے۔ فرض کیجئے آپ بیمار ہیں، سفر آخرت کا سامان میسر ہو یا نہ ہو، اگر چارپائی آپ کے پاس ہے تو دنیا میں آپ کو کسی اور چیز کی حاجت نہیں، یعنی ضرورت نہیں۔ چارپائی لیکن ہونی چاہیے۔ دوا کی پڑیا تکیے کے نیچے، جوشاندے کی دیگچی سرہانے رکھی ہوئی، چارپائی سے ملا ہوا بول و براز کا برتن، بول مطلب پیشاب، براز مطلب پائخانہ کا برتن، یعنی سب کچھ ہم جو ہے اپنے چارپائی کے نیچے رکھتے ہیں دوستو۔ چارپائی کے نیچے میلے کپڑے، بچوں کے کھلونے، جھاڑو، آشے جو، روئی کے پھاپے، کاغذ کے ٹکڑے، مچھر، بھونگے، گھر یا محلے کے دوا، ایک دو بچے جن میں ایک آدھ زکام خسرے میں مبتلا، اچھے ہو گئے تو بیوی نے چارپائی کھڑی کر کے غسل کرا دیا، ورنہ آپ کے دشمن اسی چارپائی پر لبے گور لائے گئے، یعنی قبر تک لائے گئے۔ ہندوستانی گھرانوں میں چارپائی کو ڈرائنگ روم، سونے کا کمرہ، غسل خانہ، قلعہ، خانقاہ، خیمہ، دواخانہ، صندوق، کتاب گھر، شفا خانہ سب کی حیثیت کبھی کبھی بیک وقت ورنہ وقت پر حاصل رہتی ہے۔ کوئی مہمان آئے، چارپائی نکالی گئی، اس پر ایک نئی دری بچھائی دی گئی جس کے تہ کے نشان ایسے معلوم ہوں گے جیسے کسی چھوٹی سی اراضی کو مینڈو اور نالیوں سے بہت سے مالکوں میں بانٹ دیا گیا ہے، اور مہمان صاحب ماں اچکن، ٹوپی، بیگ بگچی کے بیٹھ گئے، اور تھوڑی دیر کے لیے معلوم کرنا دشوار ہو گیا کہ مہمان بیوقوف ہے یا میزبان بدنصیب۔ چارپائی پر ان کا منہ ہاتھ دھلوایا اور کھانا کھلایا جائے گا، اور اسی چارپائی پر یہ سو رہیں گے، یعنی کچھ بھی کیجئے، چاہے مہمان بن کر کے آئیے یا میزبان بن کر کے رہیے، چارپائی پر سب کچھ ہوتا ہے۔ مہمان آئے تو ہم چارپائی پر کھانا دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس پر اس کو سونے کے لیے دے دیتے ہیں۔ سو جانے کے بعد ان پر سے مچھر مکھی اسی طرح اڑائی جائے گی جیسے کوئی پھیری والا اپنے خواچے پر سے جھاڑو نما مورچھل سے مکھیاں اڑا رہا ہو۔ چارپائی پر سوکھنے کے لیے اناج پھیلایا جائے گا جس پر تمام دن چڑیاں حملہ کرتی، دانے چگتی اور گالیاں سنتی رہیں گی۔ کوئی تقریب ہوئی تو بڑے پیمانے پر چارپائی پر آلو چھیلے جائیں گے۔ ملازمت میں پینشن کے قریب ہوتے ہیں تو جو کچھ رخصت جمع ہوتی ہے اس کو لے کر ملازمت سے شبکدوش ہو جاتے ہیں۔ اس طرح چارپائی پینشن کے قریب پہنچتی ہے تو اس کو کسی کال کوٹری میں داخل کر دیتے ہیں اور اس پر سال بھر کا پیاز کا ذخیرہ جمع کر دیا جاتا ہے۔ دوستو کس طرح سے ہم چارپائی سے کام لیتے ہیں، جو کہ رشید احمد صدیقی نے انشائی کے طور پر بیان کیا، اور کتنی بہترین انداز میں انہوں نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ ایک دفعہ دیہات کے ایک میزبان نے پیاز ہٹا کر اس خاکسار کو ایسی ہی ایک پینشن یافتہ چارپائی پر اسی کال کوٹری میں بچھا دیا تھا اور پیاز کو چارپائی کے نیچے اکٹھے کر دیا تھا۔ اس رات کو مجھ پر آسمان کے اتنے ہی طبق روشن ہو گئے تھے جتنی ساری پیازوں میں چھلکے تھے، اور وہ یقیناً 14 سے زیادہ تھے۔ چارپائی ایک اچھے باکس کا بھی کام دیتی ہے۔ تکیے کے نیچے ہر قسم کی گولیاں جن کے استعمال سے آپ کے سوا کوئی واقف نہیں ہوتا، ایک آدھ روپیہ، چند دھیلے پیسے، اسٹیشنری، کتابیں، رسالے، جاڑے کے کپڑے، تھوڑا بہت ناشتہ، نقش سلیمانی، فہرست دواخانہ، سمن، جعلی دستاویز کے کچھ مسودے، یہ سب چارپائی میں آباد ملیں گے۔ میں ایک ایسے صاحب سے واقف ہوں جو چارپائی پر لیٹے لیٹے ان میں سے ہر ایک کو اجالا ہو یا اندھیرا اس صحت کے ساتھ آنکھ بند کر کے نکال لیتے اور پھر رکھ دیتے، جیسے حکیم نابینا صاحب مرحوم اپنے لمبے چوڑے بکس میں سے ہر مرض کی دوائیں نکال لیتے اور پھر رکھ دیتے تھے۔ یہ چارپائی کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں دوستوں۔ حکومت بھی چارپائی ہی
पर से होती है। ख़ानदान के कर्ता धर्ता चारपाई ही पर बराजमान होते हैं, वहीं से हर तरह के अहकाम जारी होते रहते हैं और गुनाहगार को सज़ा भी वहीं से दी जाती है। आलात सज़ा में हाथ, पाँव, ज़बान के अलावा डंडा, जूता, तामलोट भी हैं जिन्हें अक्सर फेंक कर मारते हैं। ये इसलिए कि तवक़्क़ुफ़ करने में गुस्से का ताव मध्यम ना पड़ जाए और उन आलात को मुजरिम पर इस्तेमाल करने के बजाय अपने ऊपर इस्तेमाल करने की ज़रूरत ना महसूस होने लगे। चारपाई खाने का कमरा भी होती है। बावर्ची खाने से खाना चला और उसके साथ 5-7 छोटे बड़े बच्चे, इतनी ही मुर्गियाँ, 2-1 कुत्ते, बिल्ली और बेशुमार मक्खियाँ आ पहुँची। सब अपने करीने से बैठ गए। साहिबे खाना सदरे दस्तरखान हैं। एक बच्चा ज़्यादा खाने पर मार खाता है, दूसरा बदतमीज़ी से खाने पर, तीसरा कम खाने पर, चौथा ज़्यादा खाने पर और बकिया उस पर कि उनको मक्खियाँ खाए जाती हैं। दूसरी तरफ बीवी मक्खी उड़ाई जाती हैं और शौहर की बदजुबानी सुनती और बदतमीज़ी सहती जाती हैं। खाना खत्म हुआ, शौहर शायर हुए तो हाथ धोकर फ़िक्रे सुखन में चारपाई पर लेट गए। कहीं दफ्तर में मुलाजिम हुए तो इस तरह जान लेकर भागे जैसे घर में आग लगी है, और कोई मजहबी आदमी हुए तो अल्लाह की याद में कैलुला करने लगे। बीवी बच्चे बदन दबाने लगे। चारपाई हिंदुस्तान की आबो हवा, तमद्दुन व माशरा, ज़रूरत और ईजाद का सबसे भरपूर नमूना है। हिंदुस्तान और हिंदुस्तानियों के मानन ढीली ढाली शिकस्ता हाल बेसर व सामान, लेकिन हिंदुस्तानियों की तरह गालिब और हुक्मरान के लिए हर किस्म का सामान राहत फराहम करने के लिए आमादा, कोच और सोफ़े के दिलदादा और ड्राइंग रूम के असीर इस राहत व आफ़ियत का क्या अंदाज़ा लगा सकते हैं जो चारपाई पर मैसर आती है। शोरा ने इंसान की खुशी और खुशहाली के लिए कुछ बातें मंतखब कर ली हैं, मसलन सच्चे दोस्त, शराफत, फरागत और गोशाए चमन। हिंदुस्तान जैसे मुल्कों के लिए ऐशो फरागत की फ़हरिस्त इससे मुख्तसर होनी चाहिए। मेरे नज़दीक तो सिर्फ़ एक चारपाई उन तमाम लवाजिम को पूरा कर सकती हैं। दोस्तों, ये आज का हमारा ये वीडियो रशीद अहमद सिद्दीकी के बारे में था, जो कि एक अहम इंशाइया निगार है, मज़ाहिया निगार है, तंज़ो ज़राफ़त के मालिक हैं, जिनकी तहरीर के बारे में आपने देखा कि चारपाई इंशाइया में किस तरह से उन्होंने चारपाई की खूबी बयान की है। यानी हम हिंदुस्तानी की आदत है कि जहीं भी रहें, जहाँ कहीं भी रहें, जो भी काम हो, हमें चारपाई की ज़रूरत पड़ती है, चाहे पैदाइश से लेकर के कब्र तक क्यों ना हो। जब बच्चा पैदा होता है तो चारपाई पर सुलाते हैं, और जब इंसान इस दुनिया से रुखसत होता है फिर भी हम उसको जो उसी चारपाई पर कब्र तक लेके जाते हैं। अगर कोई मेहमान आता है तो उसी पर उसको हम खाना देते हैं और फिर उसी पर उसको लेटा देते हैं, और उसके बाद जब वो चारपाई आखिरी वक्त में होती है, जब कमज़ोर हो जाती है या जब वो कमज़ोर हो जाता है, तो उस पर हम जो है किसी कमरे में उसको फेंक देते हैं, और उस पर भी उसको छोड़ते नहीं हैं, उस पर हम जो है अपना पुराना सामान रख देते हैं, या प्याज वगैरह रख देते हैं, या फिर आलू वगैरह रख देते हैं। तो इस तरह से हम चारपाई से काम लेते हैं, जो कि हमारी आदत है, हम हिंदुस्तानियों की आदत है। तो किस तरह से उसूल निगारी का इस्तेमाल करके रशीद अहमद सिद्दीकी ने ये इंशाइया हमारे सामने पेश किया है, हम उनकी तहरीर से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। दोस्तों, इसी तरह रशीद अहमद सिद्दीकी के बारे में हमने जाना कि उनकी पैदाइश उत्तर प्रदेश के जौनपुर शहर में हुई 1896 में, और वफ़ात अलीगढ़ ही में हुई है, और अलीगढ़ में इन्होंने आला तालीम हासिल की, और इनकी कई मशहूर तसनीफ़ात हैं जो कि आपको याद होना चाहिए। जैसे कि बताया गया कि ख़ुद नविश्त में आशुफ्ता बयानी मेरी, इसी तरह मज़ामीन रशीद, मज़ाहिया, मज़ामीन का मजमुआ, खंदा, रेडिया तकरीरों का मजमुआ, गंजहाय गिरामाया और हनफसान रफ्ता जो है इनके खाकों के मजमुए हैं। इसी तरह तंज़ियात व मौसीक़ात और जदीद गज़ल तनक़ीद पर मशहूर किताबें हैं। दोस्तों, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। एग्ज़ाम के लिहाज से बहुत ही अहम जो इंशाइया निगार है रशीद अहमद सिद्दीकी। तो चलिए आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए और वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें ताकि मैं अपने आप को इम्प्रूव कर सकूं। शुक्रिया।